नाज़रीन इकराम, अफगानिस्तान पाकिस्तान का हाथ पकड़कर मिडल ईस्ट और सेंट्रल एशिया में खुशहाली का बाब खोलने जा रहा है। इंटरनेशनल पाबंदियों के बावजूद अफगानिस्तान में शुरू किए जाने वाले हिरान कुन प्रोजेक्ट का हिस्सा बनने के लिए मुस्तकबिल की सुपर पावर चीन तैयारियों में मसरूफ नजर आ रही है। मिडल ईस्ट और सेंट्रल एशिया में चीन का तिजारत का सदियों पुराना ख्वाब भी पूरा होने जा रहा है। याद रखिएगा कि ये मंसूबा सेंट्रल एशिया को यूरोप में बदलने वाला है। जनूबी एशिया के 5 अहम ममालिक के दरमियान होने वाले इस शानदार प्रोजेक्ट की तफसील जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं 5 कॉरिडोर रेलवे प्रोजेक्ट की, जो कि जनूबी एशिया के 5 अहम ममालिक अफगानिस्तान, ईरान, पाकिस्तान, चीन और ताजिकिस्तान को आपस में जोड़ने जा रहा है। ये प्रोजेक्ट अफगानिस्तान का सबसे अहम और शानदार प्रोजेक्ट साबित होने जा रहा है, जिसमें 2500 किलोमीटर लंबी रेलवे लाइन इन 5 ममालिक के माबैन बिछाई जाएगी, जो न सिर्फ इन ममालिक को आपस में जोड़ेगी बल्कि इन 5 ममालिक को मिडल ईस्ट और सेंट्रल एशिया से भी जोड़ देगी। और इसमें सबसे अहम किरदार अदा कर रहा है अफगानिस्तान, जो कि न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि मुस्तकबिल की सुपर पावर चीन को भी इस प्रोजेक्ट में शामिल करके न सिर्फ अफगानिस्तान और चीन के ताल्लुकात में बेहतरी का आगाज करने जा रहा है, बल्कि चीन के ईरान और ताजिकिस्तान के साथ भी दोस्ताना ताल्लुकात में अहम किरदार अदा करने वाला है। नाज़रीन, तमाम दुनिया जानती है कि अमेरिका के जाने के बाद भी अफगानिस्तान पर इंटरनेशनल पाबंदियां बहुत ज्यादा हैं। ऐसी ही पाबंदियां ईरान में भी देखने में आती हैं, लेकिन काबिल तहसीन बात यह है कि इन दोनों ममालिक ने अपने आप को दुनिया में तरक्की का ठेकेदार समझने वाले अमेरिका की पाबंदियों को खातिर में ना लाते हुए इस प्रोजेक्ट पर काम करने का आगाज कर दिया है। सन 2022 में ईरान और अफगानिस्तान के दरमियान 2500 किलोमीटर लंबी रेलवे लाइन के आगाज का न सिर्फ मुआहिदा किया गया है, बल्कि फौरी तौर पर इस पर काम का आगाज भी कर दिया गया है, क्योंकि अफगानिस्तान को इस रेलवे लाइन के मुकम्मल होने पर अपने मुल्क के लिए बेशुमार फवायद नजर आ रहे हैं। यही सूरत हाल ईरान की भी है। इस रेलवे लाइन में 80 किलोमीटर लंबी रेलवे लाइन ईरान में होगी, जबकि 140 किलोमीटर लंबी रेलवे लाइन अफगानिस्तान में होगी। शुरू में ये मंसूबा सिर्फ अफगानिस्तान और ईरान के दरमियान हुआ था, लेकिन बाद में इसकी अहमियत को देखते हुए अफगानिस्तान ने इसको बढ़ाने का फैसला किया और जनूबी एशिया के अहम ममालिक पाकिस्तान, चीन और ताजिकिस्तान को ऑफर पेश की कि वो भी इस मुआहिदे में शामिल हो जाएं। ये इतना शानदार मुआहिदा था कि इन दोनों ममालिक ने फौरी तौर पर इस ऑफर को कबूल कर लिया और इस प्रोजेक्ट को अपने मुल्क में जारी रखने के लिए एग्रीमेंट साइन कर लिया। नाज़रीन, 5 कॉरिडोर रेलवे प्रोजेक्ट पर $3 बिलियन के अखराजात आएंगे और इस प्रोजेक्ट को 3 हिस्सों में तकसीम किया गया है। पहले मरहले में चीन से अफगानिस्तान तक रेलवे लाइन बिछाई जाएगी, जबकि दूसरे मरहले में अफगानिस्तान से ताजिकिस्तान तक रेलवे लाइन की तामीर की जाएगी। इस मरहले में अफगानिस्तान और ईरान में बिछाई जाने वाली रेलवे लाइन को भी ताजिकिस्तान के साथ जोड़ा जाएगा, जबकि तीसरा और आखिरी मरहले में अफगानिस्तान से पाकिस्तान तक रेलवे लाइन बनाई जाएगी। यहाँ आपको ये भी बताते चलें कि इस आखिरी मरहले में पाकिस्तान और चीन के सी पैक को भी अफगानिस्तान से जोड़ दिया जाएगा। दूसरे अल्फाज में इस रेलवे लाइन के एक हिस्से से चीन, पाकिस्तान और ईरान को अफगानिस्तान, मिडल ईस्ट और सेंट्रल एशिया के साथ जोड़ दिया जाएगा। मोहतरम नाज़रीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि जब भी माजी में मिडल ईस्ट या सेंट्रल एशिया की भलाई या तरक्की के लिए कोई मंसूबा शुरू किया जा रहा होता था, तो दुनिया पर अजारादारी कायम रखने वाली नाम निहाद सुपर पावर्स ऐसे मंसूबों को किसी न किसी तरीके से रोक देती थी। लेकिन 5 कॉरिडोर प्रोजेक्ट में चीन की शमूलियत से ये फायदा हुआ है कि किसी को भी इस प्रोजेक्ट की राह में हाइल होने की जरूरत नहीं होगी। ये मंसूबा वैसे तो 5 ममालिक के लिए बहुत अहमियत रखता है और 5 ममालिक के लिए बहुत ही फायदेमंद साबित होने वाला है, लेकिन अफगानिस्तान के हक में ये सबसे ज्यादा शानदार और हैरान कुन नताइज लेकर आने वाला है। इस प्रोजेक्ट पर काम का आगाज करते ही अफगानिस्तान में रोजगार के नए मौके मुयस्सर आएंगे। पुरानी और खस्ताहाल जंग से तबाहशुदा रेलवे लाइन को दुनिया की जदीद और तेज रफ्तार तरीन रेलवे लाइन में तब्दील कर दिया जाएगा। रेलवे में ऑफिसेज कायम होंगे, जिससे बेशुमार जॉब्स क्रिएट होंगी। जब ये रेलवे लाइन पाकिस्तान, ईरान और चीन में जाएंगे तो इसकी वजह से भी अफगानिस्तान के रेलवे सिस्टम में बेहतर तब्दीलियां आएंगी। नाज़रीन, तमाम दुनिया जानती है कि अफगानिस्तान दूसरे ममालिक से तिजारत के लिए हमेशा पाकिस्तान या ताजिकिस्तान की बंदरगाहों को इस्तेमाल करता है, लेकिन अफगानिस्तान ने इस प्रोजेक्ट के जरिए अपनी जोग्राफियाई सूरत हाल को अपने लिए सूदमंद बना लिया है। इसने एक तरफ तो जनूबी एशिया के दूसरे ममालिक के साथ तिजारत के लिए एक मुफीद प्रोजेक्ट बनाया है,
تو دوسری طرف پاکستان اور چین کے سی پیک منصوبے کے ساتھ اسے لنک کر کے دوسرے ممالک کے ساتھ رابطے کا بھی ایک نیا ذریعہ بنا رہا ہے۔ مستقبل میں یہ منصوبہ افغانستان میں تجارتی ترقی کی نئی راہیں کھولنے جا رہا ہے، جہاں ایک طرف افغانستان کو اپنی مصنوعات جنوبی ایشیا کے دوسرے ممالک میں بھیجنے میں سہولت میسر آئے گی، تو دوسری طرف جنوبی ایشیا کے دوسرے ممالک کے سیاحوں کے لیے ایک ایسا پلیٹ فارم میسر ہوگا جو امریکہ کے ہاتھوں تباہ شدہ افغانستان سے ابھرنے والے خوشحال افغانستان کی جھلک دیکھنے کے لیے آئیں گے۔ آپ جانتے ہیں کہ تاجکستان، ازبکستان، قازقستان، ترکمانستان اور دوسرے سینٹرل ایشیا کے ممالک گیس اور دوسرے قدرتی ذخائر سے مالا مال ہیں۔ چین میں گیس اور تیل کے کوئی ذخائر بھی موجود نہیں، اسے ہمیشہ اپنے انرجی ریسورسز کو پورا کرنے کے لیے دوسرے ممالک کی ضرورت پڑتی ہے۔ جب بھی کوئی بین الاقوامی صورتحال میں چین کو کسی مشکل صورتحال کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو چین کے مخالفین ہمیشہ اسی انرجی سورسز کی کمی کو نشانہ بناتے ہیں، کیونکہ چین کو اپنے انرجی سورسز کے ذریعے قطر اور دوسرے عرب ممالک سے رابطہ کرنا پڑتا ہے، جبکہ اس منصوبے کے ذریعے چین اس قابل ہو جائے گا کہ وہ دور دراز کے ممالک کے بجائے مڈل ایسٹ اور سینٹرل ایشیا کے ممالک سے اپنی انرجی کی ضروریات پوری کر سکے گا۔ اس طرح چین کا صدیوں پرانا خواب کہ وہ مڈل ایسٹ اور سینٹرل ایشیا کے ساتھ تجارتی روابط بڑھا سکے، اس پروجیکٹ کی وجہ سے پایہ تکمیل تک پہنچ جائے گا۔ چین پہلے بھی کان کنی کے شعبے میں افغانستان سے ساتھ کام کر رہا ہے۔ اس معاہدے کے بعد امید کی جاتی ہے جبکہ اس منصوبے کے ذریعے چین بھی اس قابل ہو جائے گا کہ وہ دور دراز کے ممالک کے بجائے مڈل ایسٹ اور سینٹرل ایشیا کے ممالک سے اپنی انرجی کی ضروریات کو پورا کر سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ چین کو یہ فائدہ حاصل ہوگا کہ وہ اپنی گھریلو دستکاریوں اور بے پناہ دوسری پروڈکٹس کو مڈل ایسٹ اور سینٹرل ایشیا میں فروخت کر سکے۔ اس طرح چین کا صدیوں پرانا خواب کہ وہ مڈل ایسٹ اور سینٹرل ایشیا کے ساتھ تجارتی روابط بڑھا سکے، اس پروجیکٹ کی وجہ سے پایہ تکمیل تک پہنچ جائے گا۔ چین پہلے بھی کان کنی کے شعبے میں افغانستان کے ساتھ کام کر رہا ہے۔ اس معاہدے کے بعد یہ امید کی جاتی ہے کہ افغانستان میں چھپے بے شمار خزانوں کو تلاش کرنے میں چین افغانستان کا ساتھ دے گا۔ سی پیک منصوبے کے اس پروجیکٹ کے ساتھ لنک ہونے سے پاکستان میں بھی تجارت کو فروغ حاصل ہوگا۔ اگر پاکستانی حکومت اس پروجیکٹ کو اچھے طریقے سے استعمال کرے تو ایک طرف تو ان ممالک کے ساتھ پاکستان کے سفارتی تعلقات میں مزید بہتری آئے گی، تو دوسری طرف پاکستانی مصنوعات کو ان ممالک کی تجارتی منڈیوں میں متعارف کروانے کا بھی موقع میسر آئے گا۔ دوسری طرف اس ریلوے لائن پر کام پورا ہونے سے پاکستان میں ایک جدید ریلوے ٹریک قائم ہوگا، جس سے پاکستانی عوام کے لیے نہ صرف روزگار کے نئے مواقع میسر آئیں گے، بلکہ اگر پاکستانی حکومت پاکستان میں سیاحتی مقامات کی طرف توجہ کرے اور اسے مزید بہتر بنائے تو ان سے بڑی تعداد میں سیاحوں کو بھی پاکستان آنے کا موقع ملے گا، جس سے سیاحت کے میدان میں بھی زر مبادلہ کمایا جا سکتا ہے۔ ایران اور تاجکستان کے ممالک میں بھی اس پروجیکٹ کی وجہ سے ترقی کی نئی راہیں کھلیں گی۔ چین اس وقت پوری دنیا میں گیس اور تیل استعمال کرنے والا سب سے بڑا ملک بن چکا ہے۔ مڈل ایسٹ اور سینٹرل ایشیا چین کو تو اپنی گیس اور تیل فراہم کریں گے، اس کے ساتھ ساتھ وہ جنوبی ایشیا کے دوسرے ممالک کو بھی ان وسائل کو حاصل کرنے کے لیے اپنی طرف متوجہ کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ اس میگا پروجیکٹ کی وجہ سے افغانستان جنوبی ایشیا کو اس قابل بنا دے گا کہ وہ اپنی ضروریات کو یورپ یا عرب ممالک سے پورا کرنے کے بجائے جنوبی ایشیا میں ہی پورا کر سکیں۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔